10 सालों का रिजल्ट शायद पूरा हंदवारा चारों तरफ इसे पता होगा। देखिए हमारे इंटरनेशनल मुल्क में हमारे जो बच्चे सब काम कर रहे हैं वो इसी यहाँ ही से सीख कर गए। हमारे हंदवारा में आसपास हमारे हंदवारा के आसपास बहुत सारे शॉप है आज। कुपवारा, सोपोर, बारामूला, श्रीनगर, रामहाल, मावर, राजबाग, बहुत सारे जगह ऐसे हैं कि यहाँ से बच्चा सीख कर गया कंप्यूटर, यहाँ टेलरिंग और उन्हें अपना यूनिट। ये सबसे बड़ी बात है। हम शेख खुर्शीद साहब जो यहाँ पे मैनेजर डायरेक्टर साहब है, तो इनकी पूरी टीम का हम बहुत शुक्रगुजार हैं। तो पिछले साल हमने यहाँ पे प्रोग्राम मनाया, उस टाइम यहाँ पे हमारा जो तहसीलदार साहब जीशन साहब वो भी आया था, वो भी बहुत खुश हुआ। यहाँ पे कुल मिलाकर जो हंदवारा सिविल एडमिशन में बहुत खुश है इस ऑफिस से कि यहाँ पे ये बच्चों को सिखाता है जिस चीज़ की ज़रूरत है। जो हमारे मरकज़ का जो एक नारा है डिजिटल इंडिया, वो डिजिटल इंडिया में पहली पार्ट होता है वो कंप्यूटर। वही कंप्यूटर खुर्शीद साहब इनका स्टाफ हमें हमारे बच्चों को सिखाते हैं आज। और रेट भी कम रखा है इन्होंने, फैसिलिटी भी अच्छा है यहाँ पे, हाइजीन मेंटेन भी यहाँ पे, कंप्यूटर सारे बहुत सारे यहाँ पे, यानी कुल मिलाकर यहाँ पे फैसिलिटी बहुत है। मेरी मैसेज रहेगा हंदवारा के जितना भी आसपास इलाके हैं, इस वक्त विंटर का मौसम है, 2-3 महीने हमें बच्चों को ऑलरेडी घर में बैठना है, तो वो बैठकर अगर यहाँ पे आएगा एडमिशन यहाँ पे लेगा तो कंप्यूटर भी सीखेगा, टेलरिंग भी सीखेगा, तो कल की डेट में अपना कोई यूनिट वो बनाएगा, खोलेगा कहीं पे भी। तो इस चीज़ की जरूरत है आज टाइम में। जो देखो आप जहाँ भी गवर्नमेंट जॉब निकलते हैं आजकल, जहाँ भी गवर्नमेंट जॉब पहले वहाँ पे दिखाते हैं जनाब इसने कंप्यूटर किया है। तो मेरी गुजारिश रहेगा तमाम माँ बापों से, तमाम पेरेंट्स से, अपने बच्चों को आप भेजे। अच्छा मलिक, हमारे बेटे इस वक्त घर में हैं, सोच रहे हैं हमारे पास जॉब नहीं है, अगर यहाँ पे आएगा वो SK स्किल डेवलपमेंट कॉलेज हंदवारा जो हमारे राजा रोड पर है, मरकज माजी के साथ है, ये यहाँ पे आएगा टेलरिंग सीखेगा। कल के डेट में वो अपने ही घर में थोड़ा सा एक मशीन लाना, घर में काम करना, यानी कि अपनी घर वालों के ऊपर बोझ नहीं बनेगा, अपने घर में रख कर रहेगा। वो पहले आसपास पड़ोसियों का, यारों दोस्तों का, वो यानी कि 400, 500, 600, 800 रुपया कमाएगा अपने ही घर में। वो अगर वो शोरूम खोलेगा, कहीं पे दुकान खोलेगा, जैसे आज हंदवारा में है हमारे दुकान बहुत सारे हैं, तो उनको मेरी मैसेज है माहौल अपने तक है, पॉजिटिव माइंड नेगेटिव माइंड इंसान को खुद है, हमें पॉजिटिव सोचना है, हमें नेगेटिव तरफ नहीं जाना है, अपने बच्चों को हमें अच्छी तरबियत देना है। तो तरबियत देने के साथ साथ बच्चों को सिखाना है कुछ, तभी तो नाम है इसका SK, यानी इसका स्किल, एक बच्चों को सिखाना है हमें। जब तक हम बच्चों को सिखाएगा नहीं वहां मत जाओ, यहाँ मत जाओ, उससे काम नहीं चलेगा। पिछले 10 साल से ऊपर खुर्शीद साहब का जो यहाँ पे एक बड़ा इंस्टीट्यूट है, उन्होंने जो बच्चे यहाँ पे तैयार करके भेजा है, ट्रेनिंग करके भेजा है। आज के टाइम वो उन्होंने अपना यूनिट खोला है। मैंने तभी तो कहा रामा, राजवार, रामाल, ईच एंड एवरीथिंग उन्हें घर में खोला, कहीं पे बाजार में खोला, कभी मोहल्ले में खोला, खोल दिया, अपने रुपया 10 हलाल की कमाया। वो खुर्शीद साहब की मेहरबानी, पहले अल्लाह की मेहरबानी, फिर खुर्शीद साहब की और इनकी टीम की। तो मेरी मैसेज रहेगा उन बच्चों से जो आज यहाँ पे नया स्टूडेंट आया, आज फ्रेश करीब 100 के आसपास आया यहाँ पे कंप्यूटर करने के लिए। आप शेबीर साहब देखिए कल के डेट में 1 साल के बाद ये बच्चा कहीं पे फार्म मतलब गवर्नमेंट जो नौकरी होगा वहां पे जब जाएगा ना, आराम से उनको नौकरी मिलेगा। क्या पहले कंप्यूटर करना चाहिए हर एक इंसान को। मेरी गुजारिश रहेगा तमाम लोगों से, कंप्यूटर करवाए आप, टेलरिंग करवाए आप। खुर्शीद साहब का जो इंस्टीट्यूट है पिछले 10 साल से ऊपर यहाँ चल रहा है, और यहाँ मस्जिद की जामा मरकज मस्जिद के साथ है राजा अड्डे में। यहाँ आप खुद आए, पेरेंट यहाँ पे एक बार खुद विजिट कीजिए, किसी का माँ, किसी का भाई, किसी का बाप, एक बार उनको विजिट करना चाहिए। यहाँ पे फर्ज बनता है, उनका बच्चा यहाँ पे सीखता है कुछ, यहाँ कोई नया बच्चा आएगा, माँ बाप को फर्ज बनता है यहाँ आने का, बीच में भी आने का। जो बच्चा यहाँ माँ बाप का फर्ज बनता है इंस्टीट्यूट आना, देखना इंस्टीट्यूट के सिचुएशन कैसे हैं। तो मेरी गुजारिश है जो भी आसपास अभी भी सोच रहे हैं घर में काम काज नहीं है, वो चीज़ नहीं है, टेलरिंग सीखो। जिसके पास ज़्यादा डिग्री नहीं है तो टेलर सीखो। जिसके पास अभी शौक है, पढ़ने का शौक है, जैसे अभी हमने क्लास में देखा है उनके टीन एज है, पढ़ने का एज है, वो कंप्यूटर सीखेगा। और कल के डेट में ये हमारा फ्यूचर है आने वाला। कल के डेट में इनमें हमारा KS अफसर होगा तहसीलदार साहब, कल के डेट में इन्हीं में हमारा IPS SP साहब के पोस्ट होगा, कल के डेट में इन्हीं में होगा IS करके DC को पोस्ट मिलेगा उनको। कल के डेट में यहाँ के वीडियो, यहाँ के बड़े बड़े अफसर, यहाँ के बड़े बड़े डॉक्टर साहब, GMC का प्रिंसिपल जैसे कह रहे हैं हम, यहाँ बिजली का कोई बड़ा अफसर, कोई भी डिपार्टमेंट का बड़ा बड़ा अफसर, वो इन्हीं में निकलेगा। हमारा टाइम तो चला गया, अब जो नया बच्चा है इनमें निकलेगा सब कुछ। तो ये हमारा आने वाला फ्यूचर है।
اس لیے اپنے بچوں کو دھیان دیجیے پڑھائی طرف زیادہ دھیان دیجیے. آج کے ٹائم میں پہلے میں ایک بات بتاؤں گا, 10 سال پہلے ہمیں سری نگر جانا پڑتا ہے کیونکہ وہاں پہ کمپیوٹر ملتا ہے, انسٹیٹیوٹ ملتا ہے, ٹیلر ملتا ہے, اور وہ چیز ہمیں خرچہ زیادہ لگتا ہے, اس میں ڈیرا ویرا سب کچھ. آج کے ٹائم جب ہندوارہ مل رہا ہے آپ کو اپنے روڈ پر, ڈور اسٹیپ پر مل رہا ہے جناب آپ کو, مرکز مسجد کے ساتھ راجا روڈ پر, اور پچھلے 10 سالوں سے رجسٹر ہے. آپ دیکھیں ان کا یہ سب کچھ. تو میری گزارش رہے گا تمام پیرنٹس سے کہ ایک بار خود آپ وزٹ کیجئے. پہلے بچوں کو مت نہ لائے یہاں, کم سے کم آپ خود ایک بار وزٹ یہاں پہ کیجئے. ماں بھائی بہن کسی کو ایک وزٹ کیجئے. جن بچے ان کو ان ماں باپوں کو فرض بنتا ہے یہاں پہ وزٹ کرنا. انشاءاللہ الرحمن ان کا جو رزلٹ ہے ہم نے دیکھا ہے کئی سالوں سے, بہت اچھا رزلٹ ہے. سعید خورشید صاحب کا ہم بہت شکر گزار, ان کا ٹیم کا ہم بہت شکر گزار ہے. رزلٹ آپ سامنے ہے. ہمارے ہندوارے 5-6 یونٹ کھلا آج, مگر اس کا جو بیگ ہے وہ خورشید صاحب کا ہے. تو میری لاسٹ میں اللہ تعالیٰ خورشید صاحب کو اس کام میں زیادہ برکت کرے, ان بچوں کو اللہ تعالیٰ اچھا راستہ دکھائے انشاءاللہ. کر رہا ہوں سکل حاصل کر رہا ہوں کمپیوٹر کا 1 ایئر DCA سر. कैसा लग रहा है आपको यहाँ سر पे بہت ہی اچھا کہ یہاں کا سب سے پہلے کہ ایک اسٹوڈنٹ کو انسٹیٹیوٹ میں سب سے پہلے ویل کوالیفائڈ فیکلٹی ہونی چاہیے جو اس کو پڑھائے, اور سب سے بہتر ماحول ہونا چاہیے ایک انسٹیٹیوٹ میں جو ایک بچے کو پوری زندگی پر پر اثر ہو جائے اس سے, اور اس کو ویل کوالیفائڈ ٹیچرز ہونے چاہیے جو اس کو بیسٹ ایجوکیشن دے سکتے ہیں. اور جو ہمارا منتھلی فی ہے وہ 500 ہے. اگر ہم باقی انسٹیٹیوٹس کی بات کریں تو وہاں پر کم فی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں پر رجسٹریشن فی کم ہے, لیکن دا بیسٹ انسٹیٹیوٹ جو میرا اوپینین ہے دا بیسٹ انسٹیٹیوٹ ان ہندوارہ SK سکل ڈیولپمنٹ کالج, جہاں ہمیں ویل کوالیفائڈ ٹیچرز مل رہے ہیں. جو ہمارے یہاں کے سر ہیں, یہ چیئرمین سر ہیں, یہ ہمارا سید خورشید سر, بہت ہی بہترین سر, جو ہمارے اونلی آن دیز جو ہم یہاں پر حاصل کر رہے ہیں تعلیم اسی پہ غور نہیں بلکہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے وہ بھی ہمیں سر سکھاتے ہیں. یہاں کے ٹیچرز ویل کوالیفائڈ جو ہمارے بیہیویئر ٹھیک کر رہے ہیں, جو ہمارے بیہیویئر پر غور و فکر کر رہے ہیں, جو ہمارے بیہیویئر کے ساتھ ساتھ والدین کے ساتھ ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے. ایک اسٹوڈنٹ کو سب سے زیادہ ایک تو مروجہ تعلیم جو ہم یہاں حاصل کر سکتے ہیں, اور جو ہمارا بیہیویئر ہے, جو ہمارا مقصد ہے زندگی کا وہ ٹھیک ہونا چاہیے. وہ یہ انسٹیٹیوٹ ہم کو ہر روز ہمیں اس سے یہی میسج دینا چاہتا ہوں ہر اسٹوڈنٹس کو جو ابھی بھی گھر میں بیٹھے ہیں, کوئی سکلز ان کے پاس نہیں ہے, گھر میں بیٹھے بس سب سے جو ہمارے ٹائم کو خراب کر رہے ہیں وہ ہے موبائل فون چلا رہے ہیں, باقی گھر میں بیٹھے گیمز کھیل رہے ہیں یا اپنے پیسوں کو برباد کر رہے ہیں. ان کو سب سے پریفر کرنا چاہیے کہ ہمارے اندر سکلز ڈیولپ ہو جس سے ہم اپنے والدین کو فائدہ دے سکیں. دا بیسٹ انسٹیٹیوٹ میں سب سے یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں سب اسٹوڈنٹ سے جو مجھے دیکھ رہے ہیں, میں سب سے یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سب سے زیادہ پریفر SK سکل ڈیولپمنٹ کالج ہندوارہ نیئر مرکز راجوار روڈ ہے, اس سے آپ یہاں آئیے اور یہاں کی فیکلٹی دیکھیے, یہاں کے ڈیولپمنٹ دیکھیے. شکریہ سر, مجھے امید ہے کہ سب نو یہ مطلب ایڈمشن کور میں نو فریشر چھس بہت یہ مگر یہ یہ مطلب باسیو واریاہ زیادہ ٹھیک. مطلب زیادہ تر آز وچان گرک گۄڈنیٚتھ وچھان ماحول وچھ مےٚ ییٚتہِ واریاہ زیادٕ بہتر تِکیازِ یہِ چھِ آسان انڈر CCTV کیمرا واریاہ مطلب پرٛٮ۪تھ کانٛہہ روٗمَس. بیٚیہِ مطلب ہیٚچھناونُک طریٖقہٕ کیٛاہ چھُ ییٚتہِ, ہیٚچھناونُک طریٖقہٕ تہِ چھُ واریاہ. ہُتھ کٔنۍ چھِنہٕ آسان جملِنٛگ چھِنہٕ آسان کِہیٖنۍ نہٕ. یِتھ کٔنۍ مطلب واریاہن یِمن منٛز چھِ گژھان حظ کالیج منٛز گۄڈنِچ کیٛاہ تام پرناوان پَتہٕ چھِ یہِ دِوان پرٛٮ۪کٹِکَل چھِنہٕ آسان یہِ مطلب کِہیٖنۍ تہِ نہٕ. ییٚتہِ چھِ اَسہِ ہیٚچھناوان حظ گۄڈنٮ۪تھ مطلب سر چھِ اَسہِ گۄڈنٮ۪تھ حظ مطلب یہِ مطلب پرناوان تہِ پَتہٕ کَرناوان پرٛٮ۪کٹِکَل. پھر ییٖتِس کالس نہٕ سَمٕجھ چھِ یِوان کِہیٖنۍ تیٖتِس کالس چھِنہٕ تُلان بیٛاکھ ٹاپِک کِہیٖنۍ تہِ نہٕ. میٲنۍ چھِ یِہوٚے تہِ مطلب میٲنۍ فرٛٮ۪نٛڈٕز چھِ واریاہ زیادٕ چھِ یِم مطلب وٕنکٮ۪ن چھِ گرمہٕ بِہِتھ حظ. وٕنکٮ۪ن چھِ وِنٹر وٕنکٮ۪ن چھِ آسان کانٛہہ کٲم تہِ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ. وۄنۍ چھِ سونٛچان کہِ أڑۍ کہِ اگر أسۍ گژھو یہِ مطلب کُنہِ جایہِ چھِ گژھان کوچِنٛگ, مطلب ییٚتہِ چھِنہٕ سُہ ٹٮ۪نشَن تہِ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ. ییٚتہِ چھِ آسان مطلب گھنٹہٕ آسان چھِ تِم ہٮ۪کَن یور یِتھ حظ وِزِٹ یہِ کٔرِتھ حظ تُہٕنٛدۍ مطلب فادر تہِ ہٮ۪کَن یہِ کٔرِتھ حظ یور مطلب وِزِٹ گۄڈنٮ۪تھ مطلب وٕچھِتھ حظ. باقٕے شُکریہ تُہُنٛد, یہِ چھُ واریاہ زیادٕ حظ بہتریٖن کالج SK سکل ڈیولپمنٹ کالج ہندوارہ.